औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। करोड़ों दरूद उस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जिनका नाम लेकर हम दुनिया में भी तरह तरह की सहूलतें और अपने लिए अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करते हैं, और आखिरत में भी वो हमारी नजात का ज़रिया होंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्होंने भी अपने उस्वा-ए हसना से हमें यही सबक दिया कि आप अपने अंदर सब्र, तहम्मुल का मुज़ाहरा करें और किसी को भी बिला वजह तकलीफ़ ना पहुँचाएं। हत्ता कि उन्होंने अपने दुश्मनों तक को बख्शा, और जो लोग उनको अज़ियत पहुँचाते थे वो उनकी भी खबरगिरी करते थे। लेकिन आज हम क्या कर रहे हैं? हम उन्हीं के नाम पर लोगों को कत्ल कर रहे हैं, उनकी जान ले रहे हैं। हालांकि हमारा दीन कहता है कि हाँ, जिसने एक इंसान का कत्ल किया उसने पूरी इंसानियत का कत्ल किया। आज हमारा और सरहद पार वालों का मुकाबला चल रहा है कि हाँ, वो मज़हब के नाम पर ज़्यादा खून रेज़ी कर सकते हैं या हम। फ़र्क सिर्फ इतना है कि वो महादेव या ये बजरंग बली कहकर हथियार उठाते हैं और दूसरों को नुकसान पहुंचाते हैं, और हम नारा तकबीर या लब्बैक का कर करते हैं। लेकिन इसके अलावा हम में इस वक्त कोई फ़र्क नहीं है, हम एक दूसरे के मुकाबले पर हैं। वो भी मज़हब के वो कहते हैं जी कि हाँ, आपने गाय का गोश्त क्यों खाया? हम कहते हैं जी कि हाँ, आपने एक अच्छी तहरीर लिखी हुई थी जो आपने गिराकर उसकी बेहरमती की है, और ख़ुद हमें अपने आप को मुसलमान कहते हुए उस वक़्त भी शर्म नहीं आती जब हमें उस लिखी हुई तहरीर का मतलब भी समझ नहीं होता कि हाँ, उसमें क्या लिखा है और ये लिखाई किस लिए है। इतना हमें इल्म नहीं होता, लेकिन हम उसकी पहरेदारी के लिए खड़े हो जाते हैं। दूसरी तरफ आप अगर सोशल मीडिया पर या बिलखुसूस फेसबुक पर नज़र डालें तो इस तरह के वाक़यात की जो मज़म्मत की जाती है उसमें भी बहुत कमी है, क्योंकि जो लोग भी हैं उनको ये खौफ है कि हाँ, मजहबी इंतहा पसंद लोग जो हैं वो हमें भी इस लपेट में ना ले लें, और हम जिन्हें काफिर कहते हैं और जिनको हम जहन्नमी कहते हैं, उनकी अगर आप बात देखें तो गुज़श्ता दिनों बार्सिलोना में एक वाक़या हुआ है कि एक घर के अंदर आग लगने से 4 अफराद जो हैं वो हलाक हुए हैं। अब अभी तक तफ्तीश जारी है, कोई हतमी नतीजा सामने नहीं आया, लेकिन इब्तदाई रिपोर्ट के मुताबिक उन लोगों की हलाकत जो है वो शॉर्ट सर्किट की वजह से आग लगी और उससे हुई। तो वहाँ के जो मकामी आबादी है, जो स्पेनिश लोग हैं, उन्होंने अपनी हुकूमत के खिलाफ मुजाहरा किया है और उससे मुतालबा किया है कि आप लोगों को पता था कि हाँ, ये गैर मुल्की जो हैं वो इतने अरसे से कम पुरसी में रह रहे हैं और उनके पास एक स्टैंडर्ड का घर नहीं है जिसमें उनकी जो लाइफ है वो महफूज हो, उनकी ज़िंदगी महफूज हो कि हाँ, कोई शॉर्ट सर्किट ना हो, पानी ना टपके, या कोई ऐसी एक महफूज और सहूलियात के मुताबिक घर नहीं था उनके पास। तो गवर्नमेंट की ये जिम्मेदारी थी कि गवर्नमेंट उनको घर प्रोवाइड करती। इसलिए अगर ये जानें ज़ाया हुई हैं तो गवर्नमेंट जो है वो इसमें कसूरवार है। उन्होंने बाकायदा एहतजाज अपना रिकॉर्ड करवाया है। हालांकि इसमें यह भी कहा जा रहा है कि रात 2 बजे से 2 ख़ानदान जो रह रहे थे उनमें आपस में झगड़ा चल रहा था। 2-3 दफ़ा पुलिस को भी शिकायत की गई, कोई अभी तक हतमी बात नहीं आई। लेकिन माशरे की सोच देखें कि उन्होंने उनके तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी आवाज़ उठाई है, और हम कहाँ पहुँच गए हैं कि हम एक किसी के हकूक़ के लिए, किसी की ज़िंदगी के लिए आवाज़ नहीं उठा सकते। हम अच्छे को अच्छा
اور برے کو برا نہیں کہہ سکتے. ہم مذہب یا اپنی جو ثقافت ہے اس کی آڑ میں لوگوں کو تکلیف دینے میں اپنی عزت اور چوہدراہٹ محسوس کرتے ہیں. یہ چیزیں ہمیں کہاں لے کر جائیں گی اور یہ ہمیں کتنا فائدہ دیں گی اور اللہ تعالیٰ کے سامنے ہمیں کتنا شرمندہ کریں گی، یہ آپ اور میرے لیے بہت سوچنے کی بات ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں رائے راست پر لائے اور ہمیں اس طرح کا تفرقات سے اور اس طرح کی انسانی کی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں سے بچائے. دوسری طرف آپ کو یاد ہوگا کہ سری لنکن ٹیم پر ایک حملہ ہوا تھا جس کی وجہ سے آج تک ہماری کرکٹ جو ہے وہ سنبھل نہیں پائی، اور یہ ایک غیر ملکی باشندہ تھا اور اس مسئلے کو بھی اب بین الاقوامی حیثیت حاصل ہوگی اور بین الاقوامی کمیونٹی جو کہ فافٹ کے ذریعے پہلے ہی ہم پہ کئی پابندیاں لگا چکی ہے اور ہمیں طرح طرح کی پابندیوں کا سامنا ہے، اس سے ہمیں کتنا اور ٹائٹ کرتے ہیں اور ہمیں کیا کیا مطالبے کرتے ہیں یا ہمارا بین الاقوامی دنیا میں کیا امیج جاتا ہے، یہ بہت بڑا سوالیہ نشان بن گیا ہے. اب ہمیں اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے اور اپنے نبی اور اپنے قرآن پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی یا اگر کوئی غلطی ہوئی تو رہنمائی ضرور کیجیے گا اپنے کمنٹس کے ذریعے کہ ہاں آپ کو یہ کیسی لگی. بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا. پرندہ کمار پیپر دے اتنے لکھے آئی دیوار اتنے لبے کی آ حسین لکھے آئی کہ درود شریف پڑھے صبح آتے وقت انہیں وہ پھاڑ کے باسکٹ کے اتنے سٹیا باسکٹ پہ سٹ چڑھے آئے. اسی اپنے جا فورمین نو کہا کہ یار غلط ہوا ہے تین کہو کہ معافی منگی. اگوں جہاں نا گلا کرتا نس گیا اندر دفتر سے. اسی اپنی مینجمنٹ ਨਾਲ گل کی ہے، انہوں نے کہ پھر آپ رل مل کے جڑا نا ائی سارے کٹھے ہوئے ہیں انہوں جلیل خوار کر کے نا فاصلے جہنم کر چڑھے. آئندہ جڑا بھی انج کرے گا ساڈے انبیاء کرام دے بارے حضور آپ کے نام پر جان بھی قربان، کیونکہ من سب نبیین فقتلوہ. ہمارے نبی پاک نے حدیث بھی ہے کہ جو بھی نبیوں کی شان میں گستاخی کرے گا اس کا سر تن سے جدا کیا جائے. لبیک لبیک یا رسول اللہ، لبیک یا رسول اللہ، لبیک. حضور آپ کے نام پر جان بھی قربان. محمد طلحہ نام ہے میرا، محمد طلحہ فرحان محمد فرحان. دیوار کے اوپر یا حسین لکھا ہوا تھا، یا حسین تو اس نے آ کر پھاڑا ہے، جو پھاڑ کر بس میں ڈال دیا ہے، پھینک دیا. وہ ہم سے نا گوارا نہیں ہوا، ہم نے ویسے بات کی ہے. وہ کہہ رہے یہ بات ہوگا تھا، لیکن ہم نے کہا نہیں یہ نا آگے نا مینیجر سے بات کریں جس نے جو بھی کیا ہے غلط کیا ہے، ٹھیک ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم بات کرتے ہیں آگے. ہم نے کہا نہیں ابھی بات ہونی ہے، نہیں تو ہم نے کام نہیں کرنا. تو کہتے ٹھیک ہے. پھر ہم نے نا ساتھ لڑکے کے لیے ساتھ تنہائی کا حال تھا، وہ بھی ساتھ آیا اور ہم نے یہ احتجاج کیا. پھر اس کو نا جو نتیجہ تھا اس کو ہم نے ادھر جلا دیا ہے. یار کئی بار ساڈے نا چینل چ نہیں نہیں چلا چلاؤ نا چلانا نہیں